बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड केस की आज अडयाला जेल में समाअत हुई। अगली तारीख उसकी पड़ गई है 23। मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से क्या बात की। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी कुछ अहवाल दूंगा। वहाँ पर भी 190 मिलियन पाउंड और तोशाखाना 2 ये केसेस ज़ेर समाअत थे। तवक्को ये थी कि आज कोई बड़ा फ़ैसला होगा, लेकिन एक जो पिटीशन थी वो तो एक्सेप्ट हो गई, जिसमें ये कहा गया था कि जो 190 मिलियन पाउंड का जो रेफरेंस है वो गैर कानूनी है, इसलिए कि उसको बंद कर दिया गया था बोर्ड की मीटिंग में, और उसके मिनट्स जो हैं वो मांगे थे इमरान खान साहब के वकील ने। एहतसाब अदालत के जज ने मना कर दिया था। फिर यहाँ पर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हुई, उस पर फिर हाई कोर्ट ने स्टे दिया था आज तक 190 मिलियन पाउंड केस कि उसका फ़ैसला ना सुनाया जाए। तो आज हुकूमत ने वो जो सारे मिनट्स थे अदालत में वो दे दिए, लेकिन इमरान खान साहब के वकला का ये कहना है कि ये हम तब इसे तस्लीम करेंगे, इन्होंने दे दिए हैं जब ये एहतसाब अदालत में इन्हें रिकॉर्ड पे ले आएंगे। तो वो पिटीशन तो फिर एक तरह से तहरीक इंसाफ की कबूल हो गई, लेकिन जो दूसरी पिटीशन थी जिसमें कॉल अप नोटिस तोशाखाना 2 के चैलेंज किए गए थे, वो गैर मुअस्सर हो गई, और गैर मुअस्सर होने की बुनियाद पर वो खारिज कर दी गई, क्योंकि अदालत ने कहा कि अब बाकायदा तौर पर, क्योंकि वो जुडिशल रिमांड में है, फ़िज़िकल रिमांड ख़त्म हो चुका है, तो अब रेमेडी अवेलेबल है और वो एहतसाब अदालत में वापस जाकर तो वो रेमेडी वो अवेल करें। तो कोशिश की सलमान सफदर साहब ने दलाइल देने की, लेकिन बाबर सत्तार साहब और मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि नहीं, ये आपको वापस ही जाना पड़ेगा। अब जनाब, मैं अडयाला जेल के तरफ दोबारा वापस चलता हूँ। वैसे आज ये मैं बताऊँ कि कमरा अदालत जो है उसमें ख़ासी तादाद थी पीटीआई के रहनुमाओं की, अगरचे बहुत सारे लोग अपने हलकों में हैं क्योंकि कल के जलसे की तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन आज भी थे लोग और अच्छा खासा कमरा अदालत जो है वो भरा हुआ था। अब अडयाला जेल की मैं बताता हूँ, वहाँ पर इंडिपेंडेंट मीडिया के लोगों को जाने की कोई इजाज़त नहीं। आज भी ना मैं जा सका, ना साकिब बशीर साहब जा सके, और भी कोई अगर सहाफ़ी जाना चाहता है तो वो नहीं जाने देते, सिवाय उन लोगों के जो शुरू से जा रहे हैं। और फिर एक बड़ा एतराज़ है कि अपनी मर्ज़ी के टिकर्स और मज़े की स्टोरीज़ छपती हैं, और इमरान खान साहब की जो हर कन्वर्सेशन को न सिर्फ डिस्टॉर्ट किया जाता है, बल्कि जो सवालात उनसे किए जाते हैं इस तरह लगता है कि जैसे कोई सियासी वर्कर उनसे सवाल कर रहा है। हाई कोर्ट जो है इस्लामाबाद, वो पिटीशन लगाने से रिलक्टेंट है। साकिब बशीर साहब की और जो रिपोर्टर्स एसोसिएशन की यहाँ पर जो पिटीशन है कंटेम्प्ट की, वो तो अदालत ने इंटरटेन कर लिया और कल उसकी समाअत होने का इम्कान है, बल्कि हो रही है। लेकिन मेरी जो पिटीशन है उसको जो रजिस्ट्रार ऑफिस है वो उसको इंटरटेन नहीं कर रहा, ये कह के कि कंटेम्प्ट की पिटीशन भी हम नहीं सुन सकते, और ये सिर्फ छुट्टियों में स्टे और बेल की पिटीशन होती है। हालांकि मेरी पिटीशन के साथ स्टे ऑर्डर की भी दरख्वास्त है, लेकिन बहरहाल जंगल के बादशाह हैं, अंडे दें या बच्चे दें, उसमें मैं कुछ ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। और देखते हैं, हम तो दरख्वास्त ही कर सकते हैं, बार बार रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं। और क्योंकि आमिर फ़ारूक साहब छुट्टी पे थे और पहले मैं उन्हीं के ऑर्डर्स की वजह से वहाँ पर जाता रहा, और अब देखते हैं वापस आ गए हैं, तो आई एम वेरी मच होपफुल कि उन तक जब यह मामला जाएगा तो वो इंशाल्लाह ज़रूर इस केस की समाअत जो है वो फ़िक्स करेंगे। और ये कंटेम्प्ट है उनके ऑर्डर का, जो जेल हुकाम ने बड़ी दीदा दलेरी से हवा में उड़ा दिया। अब खान साहब ने क्या बात की? खान साहब ने जो गुफ्तगू उनकी होती है उसमें उन्होंने ये मुतालबा किया है कि जनरल फैज़ हमीद का जो ट्रायल है वो ओपन कोर्ट में किया जाए, और ये कोई मामला नेशनल सिक्योरिटी का नहीं है, ये लोकल मामला है, और जब आप ओपन ट्रायल करेंगे तो हक़ाइक़ सारी दुनिया के सामने आ जाएंगे। और लेकिन उन्होंने कहा मुझे ये मालूम है कि ये ओपन ट्रायल में नहीं जाएंगे, ये बंद कमरे में ट्रायल करेंगे ताकि ये मुझे सज़ा सुना सके, लेकिन मैं ये मुतालबा करता हूँ कि ओपन ट्रायल किया जाए। तो फिर पूछा गया कि आप मुतालबा किससे करते हैं, आप फ़ौज से करते हैं या हुकूमत से ये मुतालबा कर रहे हैं? तो उन्होंने ये कहा कि मैं फ़ौज से ये कहता हूँ, मैं जनरल आसिम मुनीर से ये कहता हूँ कि आप ये जो ट्रायल है ये ओपन ट्रायल करें। उन्होंने कहा कि मेरे ख़िलाफ़ जो भी सारे केसेस हैं, खान साहब ने कहा कि वो सारे के सारे कोलैप्स हो चुके हैं और ये मुझे ज़्यादा देर अंदर नहीं रख सकते।
اور جنرل فیض کے ساتھ ریٹائرمنٹ کے بعد میرا کوئی رابطہ نہیں رہا، کسی طرح سے ان کی میری بات نہیں ہوئی، نہ کوئی تعلق ہوا۔ آدمی جب ریٹائر ہو جاتا ہے تو وہ فارغ ہو جاتا ہے۔ اور لیکن 9 مئی کی سازش جو ہے، میں یہ پھر کہتا ہوں، پتہ چلے گا جب آپ اس شخص کو آئیڈینٹیفائی کر لیں گے جس نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی پریمیسز میں مجھے گرفتار کرنے کا آرڈر دیا، وہ شخص ہے 9 مئی کا ذمہ دار۔ تو ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کس نے آپ کی گرفتاری کا آرڈر کیا؟ تو عمران خان صاحب نے کہا اس نے گرفتاری کا آرڈر دیا جو رینجرز کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو جس پر انہوں نے یہ سوال کیا گیا، صحافی نے پھر سوال کیا کہ رینجرز کو کون کنٹرول کرتا ہے، اس کا نام بتائیں۔ تو یہ انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے کہ نمبر 1 جو رینجرز کو کنٹرول کرتا ہے، نمبر 1 اس نے میری گرفتاری کا آرڈر دیا تھا۔ تو صحافی نے پھر کہا کہ کیا بادشاہ، سپر کنگ اور اس طرح کے نام، لیکن آج عمران خان صاحب نے کسی کا نام نہیں لیا۔ صحافی نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے جنرل عاصم منیر کا عمران خان نام لے لیں، اور پھر اس کے بعد وہ یہاں پر جو اپنا ایک بیانیہ بناتے ہیں وہ بیانیہ چلائیں زہر آلود، اور یہ کہیں کہ آج پھر عمران خان نے جنرل عاصم منیر پر نام لے کر تنقید کی ہے۔ یہ ایجنڈا ہے اس بڑی اسکرین کا جو اب ارریلیونٹ ہو چکی ہے، جس کو آپ اور میں اب دیکھتے نہیں ہیں۔ سوشل میڈیا جس کو عمران خان ڈیموکریٹک میڈیا، عوامی میڈیا کہتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں۔ سوال ایسے زہر آلود ہوتے ہیں، ایسے بھرے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان کے جواب کی صورت میں جیو کو، ARY کو، دنیا کو، سما کو، یہ جو سارے اخبار اور چینل ہیں، بڑی زبردست ہیڈ لائنز ملتی ہے جس سے وہ دوبارہ ثابت یہ کرنے کی پوزیشن میں آتے ہیں، اور پھر رات کو 8 بجے اور 10 بجے کے شو میں تبصرہ کرتے ہیں کہ یہ عمران خان جو ہے یہ فوج کا مخالف، اور اس کو معافی نہیں ملنی چاہیے، کیونکہ یہی بقا ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی کہ وہ فوج اور PTI کی لڑائی کراتے رہیں، اور پھر فوج سے یہ کہیں کہ آپ 9 مئی کی آڑ میں ان سب کا آپ صفایا کر دیں۔ تو جناب آج خان صاحب ہنستے رہے، جو مجھے پتہ چلا مسکراتے رہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ سب کو پتہ ہے۔ اور پھر انہوں نے ایک اور سوال کیا، انہوں نے کہا مجھے یہ بتائیں جنرل فیض ریٹائرمنٹ کے بعد مجھے کیا فائدہ دے سکتا تھا؟ یہ اتنے احمق ہیں، انہوں نے یہ جو سارے رات ٹی وی پر باتیں کرتے ہیں، اور یہ جیسے ہی کوئی خبر آتی ہے اور پھر بہت سارے جو ریٹائرڈ لوگ ہیں جن کے ذمہ کام ہی یہ ہے، وہ آ جاتے ہیں اور پٹ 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 وہ جو ایک رٹا ہوا بیانیہ بیان کرتے ہیں۔ تو خان صاحب نے کہا کہ یہ احمق لوگ ہیں سارے، جنرل فیض مجھے کوئی فائدہ نہیں دے سکتا تھا۔ اور انہوں نے کہا کہ میں ایک سابق وزیر اعظم ہوں، اور یہ صرف مجھے ملٹری کورٹ میں لے جانا چاہتے ہیں، اور اگر یہ مجھے ملٹری کورٹ میں لے گئے تو اس سے پاکستان کا امیج خراب ہوگا۔ اور جنرل فیض ریٹائرمنٹ کے بعد ہیرو سے زیرو ہو گیا، اور اگر 9 مئی سازش کا مرکزی کردار جو ہے یہ کہتے ہیں جنرل فیض ہے، تو میں کہتا ہوں اوپن ٹرائل کرو اس کا، ساری دنیا کو ثابت وہ کرو اور اس کو ثبوت دکھاؤ، پتہ چل جائے گا، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لیکن ایک سابق وزیر اعظم کو اگر ملٹری کورٹ میں لے کے گئے تو پاکستان کی بہت بدنامی ہوگی، کیونکہ ویسے بھی یہ کیس جھوٹا ہے۔ تو جناب یہ آج ان کی وہاں پر گفتگو تھی، اور اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔